अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यंग पाकिस्तान। मैं वसीम अख्तर हूँ। मुल्क की तारीख की मकबूल तरीन जमात को जिस तरह बेदस्तपा करके उन लोगों की ख्वाहिशात के बरक्स एक बेईमानी इंतखाबात का ड्रामा रचाया जा रहा है, इसके नताइज जो हैं वो अच्छे नहीं होंगे। और जिस तरह जिद अना इंतकाम की भेंट मुल्क को चढ़ाया जा रहा है, इसके नताइज जो निकलेंगे वो बहुत ही तबाहकुन होंगे। मंजूर नज़र मियाँ नवाज शरीफ को जिस तरह इक़्तिदार में लाया जा रहा है अवामी ख्वाहिशात के बरक्स, इससे एक तो मुल्क में इंतशार और दूसरा सूबों के दरमियान जो फासले हैं उनको भी उनमें भी इजाफा होगा। इतलात के मुताबिक नवाज शरीफ को सादा अक्सरियत भी नहीं मिलेगी, उनको 70 या 80 सीटें मिल पाएंगी और उन्हें हुकूमत बनानी होगी। तो मखलूत हुकूमत बनाने का, मखलूत हुकूमत चलाने का तो उनका मिजाज नहीं है, जो हमने उनकी 40 साल सियासत में देखा है। और इस सिलसिले में हमारे ज़राए का ये कहना है कि इंतखाबी नताइज आ जाने के बाद नवाज शरीफ फैसला करेंगे कि वो उन्होंने वज़ीर आज़म बनना है या नहीं, क्योंकि उनके फैसले का इन्हिसार इस बात पर है कि मखलूत हुकूमत कितनी मखलूत होगी। अगर बहुत ज़्यादा मखलूत हुई तो उनके करीबी ज़राए का ये कहना है तो ऐसी सूरत में मियाँ नवाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे, क्योंकि मखलूत हुकूमत को चलाना, जैसे मैंने पहले भी कहा, कि उनके मिजाज के मुताबिक नहीं है। मखलूत हुकूमत हुईगी तो उसमें MQM भी होगी, तहरीक इस्तेहकाम पार्टी भी होगी और कौम परस्त जमातें भी होंगी। कभी एक पार्टी नाराज़, मनपसंद वजारत किसी को ना दी तो वो नाराज़, किसी MNA को तरक्याती फंड उसकी मर्जी के मुताबिक ना मिले तो वो नाराज़। तो किस किस को मनाने के लिए मियाँ नवाज शरीफ भागते फिरेंगे। तो इस सिलसिले में जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि नताइज के बाद ही फैसला किया जाएगा। और क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ जो है उनका तो 40 साल की सियासत में हमने ये देखा कि वो फ्री हैंड जो है से हुकूमत करते हैं। वो बहुत सारी मिसालें हमारे सामने हैं। अगर उनके पास फ्री हैंड नहीं होता तो फिर वो उनके लिए हुकूमत चलाना बहुत मुश्किल होता है। जिस तरह के जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत, जो सूबों में अगर कोई भी दूसरी हुकूमत होती जो कि पीपल्स पार्टी की होती थी, उस दौरान क्या सियासी कशमकश होती थी, ये सबको याद है। तो इस तरह इस हवाले से जो है वो मसाइल बढ़ेंगे। और दरअसल बात ये है कि मखलूत हुकूमत को दो चैलेंजेस जो हैं वो फौरी तौर पर, जो भी हुकूमत आगे बनेगी उसको दो चैलेंजेस जो हैं वो आप फौरी तौर पर फेस करने होंगे। एक, अमन व अमान का मसला। जिस तरह इस वक्त मुल्क में दर्जा हरारत है, जिस तरह एक पार्टी जिसकी अक्सरियत अवाम की अक्सरियत जिसको चाहती है, उनको जिस तरह दीवार से लगाया गया है और जिस तरह उनको ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, और जिससे लोगों में एक जो है वो शदीद रद्द-ए-अमल पाया जाता है, उस हवाले से की जो सियासी इंतशार है है वो भी बढ़ने का अंदेशा है, तो उसको भी आना होगा। दूसरा सबसे बड़ा मसला है वो मुआशी मैदान में जो है हुकूमत को आते ही परफॉर्म करना होगा। और जैसे बेरोजगारी का मसला है, महंगाई का मसला है, तो इस सिलसिले में, और जब कर्जों की अदायगी का मसला है, तो इस हवाले से मखलूत हुकूमत के पास कोई ज़्यादा जगह नहीं होगी कि वो कोई परफॉर्म कर सके, और इसके नतीजे में जो है वो मुल्क में अनरेस्ट ही बढ़ेगा। दरअसल नवाज शरीफ का जो हुकूमत में आने का मकसद है, वो तो असल मकसद तो ये है कि अपनी जानशिनी जो है अपनी साहिबजादी मरियम नवाज के हवाले की जाए। लेकिन अगर वो जो कि इस वक्त अनपॉपुलर हैं, जो हम जलसों में और उनकी इलेक्शन कैंपेन में देख रहे हैं, और अगर वो आके लोगों के मसाइल मजीद बढ़ते हैं तो ये जो लोगों में रद्द अमल है इसमें भी इजाफा होगा। तो ऐसी सूरत में उनको अपनी जानशिनी अपनी बेटी मरियम नवाज को मुंतकिल करने में भी मुश्किल होगी, और वो लोगों के लिए वो भी नफरत का निशान बनेगी। तो इस सिलसिले में मुस्लिम लीग नवाज शरीफ के लिए और मुस्लिम लीग के लिए कोई बहुत ज्यादा हमवार मैदान नहीं है। और फिर दूसरा, कुदरत का भी अपना ही एक तरीका है इंतकाम लेने का, कि वो जो है अपना इंतकाम इस तरह लेती है कि अकल पे पर्दे डाल देती है। तो देखें आगे चल के क्या होता है। नाज़रीन, अब आते हैं दूसरी तरफ कि इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है, इनके केसों में इस कदर फुर्ती है, इस कदर जल्दी है कि अकल हैरान रह जाती है। और हमने तारीख में
کبھی ایسا نہیں دیکھا. یہاں پہ تو کئی سال فرد جرمی عائد نہیں ہوتی تھی. کبھی وکیل غائب ہے, کبھی طبیعت خراب ہو گئی, کبھی ملزم عدالت میں اس لیے پیش نہیں ہوا کہ جی ان کی کمر میں درد ہے. جیسے شہباز شریف کئی سال ان کے اوپر فرد جرمی نہیں عائد ہو سکی, رانا ثناء اللہ کے اوپر کئی سال فرد جرم عائد نہیں ہو سکی. تو یہ ہم نے دیکھا. لیکن یہاں پہ بہت تیزی ہے. سائفر کیس میں عمران خان کو جو ہے یہ جیسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کو میکسیمم جو ہے وہ پنشمنٹ دی جائے گی, جو کہ اس کیس میں عمر قید یا سزائے موت بنتی ہے. تو اس حوالے سے وقت نہیں ضائع کیا جا رہا. ان کے وکیل جمعے والے دن پیش نہیں ہوئے تو جج صاحب نے فوراً ای میل کی ایڈوکیٹ جنرل کو اور انہوں نے کہا کہ وکیل مقرر کریں. اسی دن ان کے لیے ان وکیل بھی مقرر کر دیے گئے. تو اب جناب علی جو گواہان ہیں ان کے اوپر جرا سرکار کی طرف سے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو دیے گئے وکیل کریں گے. یہ بھی ایک انہونا واقعہ ہے کہ ایسا کیس جس میں سزائے موت میکسیمم پنشمنٹ ہے اس کو اس طرح چلایا جا رہا ہے. اور یہ ویسے سائفر کیس بھی ہماری تو کیا اقوام عالم کی تاریخ کا ایک منفرد کیس ہے جس میں ایک سائفر آیا جس میں حکومت ہٹانے کی دھمکی دی گئی اور وہ حکومت ہٹا بھی دی گئی. اور پھر جب حکومت ہٹا دی گئی تو صرف اس بات کے اوپر کہ بھیا آپ نے یہ بات کیوں کی, یہ سائفر لہرایا کیوں اور سائفر گم کر دیا. تو یہ کیس ہے جس میں ابھی تک یہی نہیں سمجھ آ رہا بیانات کے اوپر کہ جو سیکرٹری خارجہ ہے وہ کہتے ہیں سائفر ساتھ لے گیا تھا. اب عجیب سا اس میں معاملہ ہے. لیکن یہ ایک منفرد کیس ہے اور یہ کیس اس طرح بھی منفرد ہے کہ اس میں جو مدعی ہے وہ بھی سرکار ہے, جج بھی سرکار کا, جو ایک سہولت تھی وکیل کی وہ بھی چھین لی گئی عمران خان سے اور شاہ محمود قریشی سے. وہاں پہ بھی وکیل جو ہے وہ سرکار نے اپنے دے دیے کہ جی یہ آپ کی طرف سے کیس لڑیں گے اور یہ گواہان پہ جرا کریں گے. تو اس سلسلے میں عمران خان کی جانب سے جو سرکار کی جانب سے وکیل دیے گئے ہیں ان کا نام ہے ملک عبد الرحمان, اور شاہ محمود قریشی کو جو سرکار کی جانب سے وکیل دیا گیا ہے اس کا نام ہے حضرت یونس شاہ. تو یہ دو وکیل ہیں جو سرکار کی جانب سے دیے گئے ہیں. اور جس طرح یہ کیس چلایا جا رہا ہے اور جس طرح یہ وکیل دیے گئے ہیں اس سے ارادے تو سارے واضح ہیں کہ میکسیمم پنشمنٹ جو ہے وہ اس کیس میں دی جائے گی. اسی طرح کا ایک اور معاملہ بھی سن لیجئے کہ احتساب عدالت کے جج تھے محمد بشیر صاحب. انہوں نے 24 مارچ کو وہ ریٹائر ہو رہے ہیں. انہوں نے اپنی 24 مارچ تک چھٹی کی درخواست دی تھی, لیکن ان کی درخواست جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے. مسترد کرنے کی وجوہات تو بس یہی ہیں کہ اگر وہ چھٹی پہ چلے جاتے ہیں تو نیا جج مقرر ہوگا جس سے کچھ ٹائم کے ضیاع کا اندیشہ ہے. لیکن وقت تو ضائع نہیں کرنا. بہت اہم کیسز ہیں توشہ خانہ کا اور القادر ٹرائل کا, القادر ٹرسٹ کا, تو اس کو تیزی سے آگے بڑھانا ہے اور سزا دینی ہے عمران خان کو اور بشرا بی بی کو. تو اس سلسلے میں ان کی چھٹی کی درخواست جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے اور ان کو کام جاری رکھنے کا کہا گیا ہے. دلچسپ خبر یہ ہے کہ کپتان کے نکاح کو غیر شرعی ثابت کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا جا رہا ہے. تو اس میں ایک شخص نے اسلام آباد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج میں درخواست دی کہ جو اس نکاح کے گواہان ہیں ان کے خلاف بھی مقدمہ ہونا چاہیے. بات تو بالکل منطقی ہے, لیکن ان کی یہ درخواست مسترد کر دی گئی. اور اس میں انہوں نے فریق بنایا تھا اون چودھری, خاور مانی کا اور مفتی سعید. اب وہ مسترد ہو گئی اور مسترد ہونے کی وجہ تو آپ سب جانتے ہی ہیں کہ اون چودھری اس وقت نواز شریف کے حمایت یافتہ امیدوار ہیں قومی اسمبلی کی سیٹ پہ لاہور سے, جبکہ خاور مانیکا کے قریبی عزیز بھی مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے ہیں. تو ان کا مقدمہ کیسے ہو سکتا تھا؟ تو یہ ہمارے ملک میں حال ہے ہماری عدلیہ کا اور اس کے فیصلوں کا. ناظرین, جاتے جاتے یہ جو ایک نورا کشتی چل رہی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان, اس کے ایک جھلک آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ وہ یہ ویڈیو دیکھیے اور انجوائے کیجیے اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.